रहमान रहीम। तो जैसे कि यस्टरडे हमारा अप्लाइड बायोकेम इसका टेस्ट हुआ है, तो आज आप लोगों को डिस्कस कराऊंगा कि बायोकेम में जो आप लोगों ने मिस्टेक्स की है उसको हर एक बंदा फोकस होके देखे कि जहाँ जहाँ पे जिसकी मिस्टेक्स है, ताकि ऐसा ना हो कि एग्ज़ाम में रियल एग्ज़ाम में क्वेश्चन आ जाए फिर गलत हो जाए, तो फिर इसका कोई फ़ायदा नहीं है। ठीक है। दूसरी बात यह है कि इन दिनों पे जब आखिरी 25-20 दिन रह जाते हैं, नंबर ऑफ एमसीक्यूज प्रैक्टिस बढ़ाएं। जितना आप लोग ज़्यादा एमसीक्यू प्रैक्टिस करेंगे उतना आप लोग को ज़्यादा फ़ायदा होगा। ठीक है। कम से कम एक काम तो ज़रूर करें कि मिसाल के तौर पे कल अगर कोई टेस्ट है, मिसाल के तौर पे फॉर एग्जांपल कल गायनी टेस्ट है, तो गायनी में जब हम टेस्ट रखे हैं तो वो तो हमने पढ़ा भी है ना, तो आप लोग के पास गायनी ऑप्स के लिखे हुए नोट्स तो होंगे। घर जाके 3 घंटे 4 घंटे उस नोट्स को दे दे जो हमने पढ़े हैं। तो जिसने क्लासेस लिए हैं उनको तो बहुत आसान होंगे, जिसने क्लास नहीं लिए हैं वो किसी दोस्त के साथ मिलकर इसको पढ़े कि यार इसको एक दफ़ा मैंने पढ़ना है। फिर जो बुक आप लोगों के पास है, टेस्ट से पहले पहले गायनी ऑप्स के जितने एमसीक्यूज है वहाँ से भी करें। फिर कल आकर अपने आप को टेस्ट करें कि आपको फिर कितना कुछ आ रहे हैं। तो मिसाल के तौर पर 10 में से 6 चीज़ें आपको आती है, 4 नहीं आती, तो जो 6-7 है वो तो आपको पहले से पता है। तो 3-4 जो जहाँ पे वीकनेस है बंदा जाके सेलेक्टिवली 1-2 घंटे में वो दोबारा पढ़े। तो इसके साथ आप लोगों की थ्योरी भी रिवाइज होगी और एमसीक्यूज भी रिवाइज होगी। बट मेन चीज़ क्या है, करना। अगर आप लोग करेंगे, यकीन करें बहुत ज़्यादा फायदा होगा। आप लोगों में से 70% अभी भी लोग ऐसे हैं जो प्रॉपर एमसीक्यूज नहीं कर पा रहे। इसका मतलब लेक ऑफ प्रैक्टिस है। लेक ऑफ प्रैक्टिस विल लीड्स टू इनकम्प्लीट एमसीक्यूज ऑन टाइम इन द रियल एग्जाम। कि रियल एग्जाम में एमसीक्यूज रह जाना, एमसीक्यूज को पढ़ते पढ़ते फोकस खो जाना, ये सारी चीज़ें क्यों होती हैं? लेक ऑफ रिवीजन। तो जितना आप लोग ज़्यादा एमसीक्यूज प्रैक्टिस करेंगे इंशाल्लाह आप लोग को ज़्यादा फायदा होगा। ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। अ पेशेंट विद मरासमस शो सीवियर मसल वेस्टिंग एंड वेट लॉस। हमने प्रोटीन एनर्जी माल न्यूट्रिशन पढ़ी है, उसमें एक क्वाशियोरकर है और एक मरासमस है। वेरी गुड। क्वाशियोरकर के अंदर देयर इज अ प्रोटीन डेफिशिएंसी, उसमें एल्ब्यूमिन है, उसके डेफिशिएंसी से बच्चों में एडीमा होती है, बच्चों में स्किन पिगमेंटेशन होती है, फैटी लीवर होता है, ठीक है जी, अनीमिया होता है। लेकिन जो मरासमस है ये कैलोरीज डिफिशिएंसी है, उसमें बच्चे लीन एंड थिन होते हैं और इतने कमज़ोर होते हैं कि इवन वी कैन काउंट द रिब्स ऑफ द बेबी। ठीक है जी। तो इसमें मरासमस के अंदर एम फॉर मसल वेस्टिंग है। क्या है? मसल वेस्टिंग। तो इन बच्चों में प्रोटीन जो है मसल से जो है ना ख़त्म होना शुरू हो जाते हैं, कैलोरीज ख़त्म हो जाती है। फिर प्रोटीन से मुराद एल्ब्यूमिन नहीं है, अदर प्रोटीन विच इज रिक्वायर्ड फॉर मसल स्ट्रेंथ, वो क्या हो जाती है? कम हो जाती है। तो मसल वेस्टिंग की वजह यहाँ पे प्रोटीन का ब्रेक डाउन है। अगर प्रोटीन बन रहे होते हैं तो फिर मसल मास तो ज्यादा होता। अब यहाँ पे मसल क्या है? वेस्टिंग है। तो प्रोटीन कम होने की वजह से द मेन मैकेनिज्म इज प्रोटियोलाइसिस। ठीक है जी। तो इसके अंदर मसल वेस्टिंग एक पॉइंट है जो आप लोग को आना चाहिए। ठीक है। दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वन। अ न्यूनेट हैज परसिस्टेंट वोमिटिंग, हेपाटोमेगेली एंड हाइपोग्लाइसीमिया। मिसाल के तौर पे अब बच्चा है, न्यूनेट है, उसमें हेपेटोमेगेली है और हाइपोग्लाइसीमिया है। तो हाइपोग्लाइसीमिया के साथ हेपेटिक प्रॉब्लम है, साथ में ऑक्यूलर एग्जामिनेशन है, हेजीनेस इन द लेंस, देयर इज अ कैटरेक्ट हिस्ट्री। क्या है? कैटरेक्ट। अगर बच्चों में कैटरेक्ट की हिस्ट्री आ जाए अर्ली लाइफ में, या तो रोबेला प्रॉब्लम है या तो गैलेक्टोज मेटाबॉलिज्म का प्रॉब्लम है। समझ रहे कि नहीं? क्योंकि फ्रक्टोज मेटाबॉलिज्म में कैटारेक्टो नहीं होती, उसमें गैलेक्टिटोल नहीं बनता, लेकिन जो गैलेक्टोज प्रॉब्लम है इसमें गैलेक्टिटोल बनता है। तो कहने का मतलब यह है अगर इस बच्चे में डेफनेस की हिस्ट्री आ जाए या पीडीए की हिस्ट्री आ जाए तो फिर किसकी तरफ है? दैट इज रोबेला सिंड्रोम। बट इसमें तो हेपेटोमेगेली, हाइपोग्लाइसीमिया एंड कैटारेक्ट जब भी आ जाए, थिंक अबाउट क्लासिकल गैलेक्टोसीमिया, दैट इज गैलेक्टोज 1-फॉस्फेट यूरिडाइल ट्रांसफरेज डेफिशिएंसी। ये आप लोग को मैंने पढ़ा था। तो ये गैलेक्टोज इनबॉर्न मेटाबॉलिज्म एरर है। कितने लोग का ठीक है? शाबाश, वेरी गुड। एंड दैट इज वन ऑफ द वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नेक्स्ट, अ पेशेंट विद मेगालोब्लास्टिक एनीमिया डज नॉट इम्प्रूव विद फोलेट बट रिस्पॉन्ड टू विटामिन B12। मेगालोब्लास्टिक एनीमिया के अंदर जो MCV वैल्यू है 100 से क्या है? ज्यादा है। अब दो कंडीशन है, या तो फोलिक एसिड डिफिशिएंसी है या B12 डिफिशिएंसी है। अगर मिसाल के तौर पे एक पेशेंट है, उसको मेगालोब्लास्टिक एनीमिया है, लेकिन फोलेट देने से वो ठीक नहीं होता, तो इसका मतलब यह है कि इनडायरेक्टली विटामिन B12 का मसला है। वो कहते हैं कि विच लैब फाइंडिंग सपोर्ट B12 डिफिशिएंसी।
اب یاد رکھیں B12 اور B9 اس میں جو مین ڈفرنس ہے وہ نیورولوجیکل سمٹم کا ہے اور اس میں میتائل میلونک ایسڈ ہوتا ہے. تو میتائل میلونک ایسڈ ول بی ریزڈ ان B12 ڈیفیشنسی بٹ دیٹ ول بی نارمل ان فولک ایسڈ ڈیفیشنسی. اس کا جو آنسر ہے ہائی میتائل میلونک ایسڈ ہے. اگر ہائی میتائل میلونک ایسڈ کے ساتھ میگالو بلاسٹک انیمیا کی ذکر آ جائے تو وہ B12 ڈیفیشنسی ہے. بٹ اگر میتائل میلونک ایسڈ از نارمل بٹ اسٹل میگالو بلاسٹک انیمیا دیٹ از فولیٹ ڈیفیشنسی. ٹھیک ہے جی. پریگنینسی میں میگالو بلاسٹک انیمیا کی ذکر آ جائے تھنک اباؤٹ فولیٹ ڈیفیشنسی کیونکہ فولک ایسڈ ڈیفیشنسی ویری کامن ان پریگنینسی. لیکن ایک پیشنٹ ہے اس نے گیسٹرک سرجری کی ہے, اس کو پرنیشس انیمیا ہے. ایک پیشنٹ ہے اس کو وہ اسٹرکٹ ویجیٹیرین ہے, اس کو میگالو بلاسٹک انیمیا آ جائے تو پھر کیا ہے B12 ڈیفیشنسی ہے. ٹھیک ہے جی, ویری گڈ. پھر اس کے بعد a man with a diet low in fruits and vegetable present with bleeding gums and petechiae. اب یہاں پہ اوپر کیا ہے with diet low in fruits, اس کا مطلب یہ ہے سٹرس فروٹ انٹیک کم کی وجہ سے اگر بلیڈنگ آ جائے دیٹ از اے سائن آف اسکروی. کیا ہے اسکروی. اور جو اسکروی ہے دیٹ از وائٹامن سی ڈیفیشنسی. جو وائٹامن سی ہے وہ کہتے ہیں کہ وٹ از امپیئرڈ ڈیو ٹو وائٹامن سی ڈیفیشنسی. اب جو وائٹامن سی ہے یہ کیا کرتا ہے کولاجن سنتھیسس کرتا ہے. اور آپ لوگ کو میں نے بتایا تھا کہ پرولین اینڈ لائسین اس کی ہائیڈروکسیلیشن کرتا ہے. تو اگر وائٹامن سی نہیں ہے there will be impaired collagen hydroxylation of which amino acid proline and lysine, then the patient will have spontaneous bleeding that is called scurvy. اس کا نام کیا ہے scurvy ہے. ٹھیک کیا ہے کہ نہیں, ویری امپورٹنٹ, گڈ. پھر اس کے بعد a patient with niacin deficiency. what is niacin? وٹامن B3. اس کا دوسرا نام ہے نیکوٹینک ایسڈ. کون سا نیکوٹینک. اس کی ڈیفیشنسی میں پیلیگرا ہے. پیلیگرا از اے 3D فیچر دیٹ از ڈائریا, dermatitis and dementia. very good. which amino acid is a precursor that is tryptophan. tryptophan ایک ایسا امائنو ایسڈ ہے جس کو ہمیں ڈائٹ میں لینا پڑتا ہے that is essential amino acid. اگر یہ امائنو ایسڈ ڈائٹ میں ڈیفیشنٹ ہے then there will be no niacin synthesis. اور اگر niacin نہیں ہے then there will be 3D feature. ٹھیک ہے جی. niacin اگر اس کے ساتھ کوئی سینڈروم آ جائے کہ ایسا سینڈروم جس میں niacin ڈیفیشنسی کے چانسز ہوتے ہیں وہ کارسینائڈ سینڈروم ہے. کیا ہے کارسینائڈ, کیونکہ اس میں سیروٹونین بڑھتا ہے اور سیروٹونین اور وٹامن B3 کا جو پریکرسر مالیکیول ہے دونوں کا ٹریپٹوپین ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے ٹریپٹوپین. یہ ٹھیک کیا ہے کہ نہیں, ویری گڈ. ٹھیک ہے جی, دیٹ از اگین ون آف دا ویری ویری امپورٹنٹ پوائنٹ. ٹھیک ہے جی. پھر اس کے بعد a child is brought with irritability, poor growth and anemia. انیمیا پیشنٹ کو ہے. جب انیمیا ہے there will be poor growth, irritability, weakness, fatigue. ٹھیک ہے جی. A blue line is noted on his gum. Whenever the blue line come in the exam with anemia, that is sideroblastic anemia by lead poisoning. کون سا lead poisoning. جو lead poisoning ہے اس میں blue gums ہوتی ہے. اور یاد رکھے یہ دو طرح کی لائن ہے. ایک لائن نیل کے اوپر ہوتی ہے میز لائن, وہ arsenic poisoning ہے. اور جو blue line gums پہ آتی ہے Bartonian لائن, اس کا نام کیا ہے Bartonian line is a sign of lead poisoning. اور جو lead ہے یہ پروٹوفورپائرین رنگ کی جو سنتھیسس ہے اس کو ڈیمیج کرتا ہے بائی بلاکنگ ALA ڈیہائیڈریٹیز. یہ جو ALA ہے امائنو لیولونک ایسڈ ایک سنتھیز ہے. ALA سنتھیز وہ ہیم سنتھیسس کا ریٹ لمیٹنگ انزائم ہے. میری بات سمجھ رہے کہ نہیں. اس انزائم کو کام کرنے کے لیے کو فیکٹر میں کیا چاہیے, ویری گڈ, وٹامن B6 جو آئسونیازیڈ ڈیفیشنسی کراتی ہے. تو آئسونیازیڈ کین کاز میگالوبلاسٹک انیمیا بائی ALA سنتھیز پرابلم. لیکن جو لیڈ پوائزننگ ہے اس میں ALA ڈیہائیڈریٹیز پرابلم ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. یہ آپ لوگ کو ایکسٹرا پوائنٹ رکھا تھا. تو جب بھی اینی پوائزننگ دا پیشنٹ کم ود انیمیا پلس لیڈ گمز بلیڈنگ, Bartonian line on the gum. There is a line on the gum. Think about which poisoning? Lead poisoning. اور جو لیڈ ہے یہ آٹو موبائل بیٹریز کے اندر ہوتا ہے. جو لوگ یہ بیٹریز وغیرہ کے کام کرتے ہیں گاڑیوں کے, اس میں لیڈ کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں پوائزننگ کے. اور کرونک لیڈ پوائزننگ کو پلمبزم کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں پلمبزم. سو دس از اے کیس آف وٹ آنسر از سیڈروبلاسٹک انیمیا کاز بائی وچ پوائزننگ لیڈ پوائزننگ. ٹھیک ہے جی. لیڈ پوائزننگ کے اندر نمبر 1 LEAD. کیا تھا ہے LEAD. L stand for lines, LIN lines on the gums. کیا آئے گی لائن آن دا گم. یہ چھوٹی چھوٹی پوائنٹ بہت میٹر کرتی ہے. کون سا پوائزننگ ہے لیڈ. تو لیڈ کا پہلا ورڈ L. L mean lines on the gums, that is Bartonian line.
फिर क्या आता है ई एनसेफेलोपैथी, लिड पॉइजनिंग में ब्रेन डैमेज होता है। फिर इसके बाद क्या है ए फॉर एब्डोमिनल पेन, पेशेंट को पेन इन द एब्डोमेन, और ए आल्सो स्टैंड फॉर अनीमिया, क्या होता है अनीमिया। तो एल फॉर लाइन ऑन द गम्स, ई फॉर एनसेफेलोपैथी, ए फॉर एब्डोमिनल पेन एंड अनीमिया, एंड डी फॉर ड्रॉप्स, फुट ड्रॉप एंड रेस्ट ड्रॉप। क्योंकि जो लिड पॉइजनिंग है इट कैन ट्राई टू डैमेज रेडियल नर्व इन द अपर लिम्ब, कैन कॉज रेस्ट ड्रॉप, एज वेल एज कॉमन पेरोनियल नर्व इन द लोअर लिम्ब कैन कॉज फुट ड्रॉप। ठीक है जी। सो ऐसा पॉइजनिंग जिसमें न्यूरोपैथी की वजह से रेस्ट ड्रॉप और फुट ड्रॉप के चांसेस होते हैं, वो भी लिड पॉइजनिंग होता है। अब समझ रहे हैं कि नहीं? तो लिड का जो नाम है ना, इसके अंदर ये सारी चीजें पड़ी होती हैं, जहां पे ALA डिहाइड्रेटेस। फिर इसके बाद मेरे ख्याल में दिस क्वेश्चन आई ऑलरेडी एक्सप्लेन, पेशेंट विद स्कर्वी, स्कर्वी इज विटामिन सी डेफिशिएंसी। तो देखें स्कर्वी के अंदर सी फॉर कोलेजन प्रॉब्लम, दैट इज हाइड्रोक्सिलेशन ऑफ लाइसिन एंड प्रोलीन। अब दिस क्वेश्चन इज आल्सो वेरी इंपॉर्टेंट वन, ये आप लोगों का पहला क्वेश्चन था। अब देखिए इस क्वेश्चन को थोड़ा सा ट्रिक से समझते हैं कि द ब्लड ऑफ अ पर्सन हु कंज्यूम लार्ज अमाउंट ऑफ एनिमल मीट, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट वन, लार्ज अमाउंट ऑफ एनिमल मीट लेना, ये एक्सोजीनियस सोर्स है कि एंडोजीनियस। तो जो चीज बाहर से आएगी तो उसने तो इंटेस्टाइन में बनना है, और वो क्या है काइलोमाइक्रोन है। क्या है काइलोमाइक्रोन। काइलोमाइक्रोन कंटेन व्हाट टीजी ट्राइग्लिसराइड, और एक्सोजीनियस टीजी को पेरिफेरी में लेके जाना वो तो काइलोमाइक्रोन का काम है। तो इसमें जो एनिमल मीट लेने वाला है वो तो एक्सोजीनियस सोर्स से ले रहा है, दैट इज इंक्रीज लेवल ऑफ काइलोमाइक्रोन। ठीक है, थोड़ा सा ट्रिकी पॉइंट है बट सोचने वाली है, दैट इज वेरी इजी देन। फिर इसके में लिखे, अब ये क्वेश्चन भी NRE 1 के अंदर आता है, और से सुने। A 55-year-old male suffer from cirrhosis, क्या है cirrhosis, end stage liver disease है, then the toxin like ammonia not properly detoxify, that is why hepatic encephalopathy। अगर अमोनिया बढ़ने से लीवर की प्रॉब्लम में ब्रेन को डैमेज होती है, एग्जाम में पूछते हैं which of the following should be increased that can cause more damage, वो ग्लूटामीन है। क्या है ग्लूटामीन है। लेकिन अगर एग्जाम में ये आ जाए कि विच ऑफ द फॉलोइंग इन दिस पेशेंट शुड बी डिक्रीज, वो अल्फा क्यूटो ग्लूटारेट है। तो अल्फा क्यूटो ग्लूटारेट ये क्रिप साइकिल का एक कंपाउंड है, क्रिप साइकिल इनहिबिशन होती है हेपेटिक एनसेफेलोपैथी में। तो याद रखें हेपेटिक एनसेफेलोपैथी इज अ कंडीशन वेयर द ब्रेन इज डैमेज ड्यू टू लीवर प्रॉब्लम एंड दैट इज ड्यू टू इंक्रीज लेवल ऑफ अमोनिया, to which level is the highest concentration, that will be glutamine, but in the same patient lowest concentration will be alpha ketoglutarate। नम्स के पेपर में पास्ट पेपर के 2 दफा लोवेस्ट कंसंट्रेशन पूछा है, उसका नाम क्या है अल्फा ketoglutarate है। फिर इसके बाद यूरिन एग्जामिनेशन ऑफ अ पेशेंट, डायबिटीज डिमॉन्स्ट्रेट कीटोन बॉडीज, दैट इज डायबिटिक कीटोएसिडोसिस। व्हाट इज द मैकेनिज्म ऑफ फॉर्मेशन ऑफ दिस कीटोन बॉडी, दैट इज इंसुलिन डेफिशिएंसी। ये तो सिंपल है, इंसुलिन ना होने की वजह से व्हाट इज द इफेक्ट ऑफ इंसुलिन ऑन लिपिड, एनाबोलिज्म, दैट इज लाइपोजेनेसिस। बट अगर इंसुलिन नहीं है तो फिर लाइपोलाइसिस, और जब लिपिड की ब्रेकडाउन होगी तो फ्री फैटी एसिड बनेगी, वो एसिटाइल को ए में कन्वर्ट होगी, और जब एसिटाइल को ए ये लीवर में जाके कंडेंस करेगी तो कीटोन बॉडी बनेगी। अगर मैकेनिज्म पूछे डायबिटिक कीटोएसिडोसिस में, वो लाइपोलाइसिस है। क्या है लाइपोलाइसिस, ड्यू टू लैक ऑफ इंसुलिन इन द बॉडी। ठीक है जी। और DKA के अंदर 3 कीटोन बॉडी बनते हैं, जो कीटोन बॉडी सबसे पहले बनेगी वो प्राइमरी कीटोन बॉडी है एसीटोएसीटेट। क्या है एसीटोएसीटेट। जो कीटोन बॉडी एसीटोएसीटेट से डिराइव होगी वो सेकेंडरी कीटोन बॉडी है, बीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटारेट एसीटोन। इसमें जो फ्रूटी ऑर्डर स्मेल है वो क्या है, दैट इज कॉल्ड एसीटोन। क्या है एसीटोन। द फ्लूइड ऑफ चॉइस इनिशियली फॉर द ट्रीटमेंट ऑफ DKA वो नॉर्मल सलाइन है। क्या है नॉर्मल सलाइन, फॉलोड बाई IV इंसुलिन देते हैं, इंसुलिन के साथ डेक्सट्रोज मिलाते हैं टू प्रिवेंट इंसुलिन इंड्यूस हाइपोग्लाइसीमिया। ठीक है जी, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट वन। क्लियर हो रहा है कि नहीं? ये पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है। थोड़ा सा इसके ऊपर इसलिए मेहनत करता हूँ ताकि आप लोगों को ये क्वेश्चन आ जाए फिर गलत ना करें। अ 5-year-old child present with bowing of leg, दिस इज द पॉइंट, फोकस बोविंग ऑफ लेग। मिसाल के तौर पे इस बच्चे की जो टांगे है ना वो टेढ़ी है। क्या है टेढ़ी। अब टेढ़ापन क्यों आता है, बोन वीकनेस की वजह से। और हमने कहा बच्चों में जब विटामिन D की लेवल कम होती है इनिशियली बोन की बिल्डिंग होती है फॉलोड बाई फ्रैक्चर। तो बोइंग ऑफ लेग इज वन ऑफ द इंडिकेशन टुवर्ड
विच डेफिशिएंसी? विटामिन डी। डिलेड मोटर माइलस्टोन एंड मसल वीकनेस, क्योंकि विटामिन डी मेंटेन कैल्शियम फास्फेट। अगर विटामिन डी कम है तो फिर बोन भी वीक है और मसल भी वीक है। समझ रहे कि नहीं? जिस तरह बड़ों में ओस्टियोमलेशिया नो, मतलब मसल वीकनेस प्लस बोन वीकनेस आता है। फिर फिजिकल एग्जामिनेशन शो वाइडनिंग ऑफ द रिस्ट एंड क्लासिक रेकेटिक रोसे। रोसे का मतलब अरेंजमेंट। देयर इज अ वीकनिंग इन द बोन एंड साइड ऑन द फाइंडिंग अपीयरेंस इज ओस्टोकोंडल जंक्शन। अगर आपको ये चीज बिल्कुल समझ नहीं आ रही, डोंट प्रॉब्लम एट ऑल, द हिस्ट्री शो लिमिटेड सन एक्सपोजर। तो एनी बोन प्रॉब्लम विद लिमिटेड सन एक्सपोजर plus muscle weakness is a most common clue toward vitamin D. So that will be vitamin D deficiency and that is called rickets. ये क्या है? rickets है, ठीक है जी। फिर इसके बाद child with anemia and elevated methylmalonic acid, that is vitamin B12 deficiency. Very good. Patient with hereditary fructose intolerance develop hypoglycemia, vomiting after eating fruits. क्योंकि फ्रूट्स के अंदर फ्रुक्टोज है तो इसके अंदर एल्डोलेज बी डेफिशिएंसी। अगर फ्रुक्टोकाइनेज है वो क्लासिकल फ्रुक्टोसीमिया या फ्रुक्टोस यूरिया इज एसिम्प्टोमेटिक, बट एल्डोलेज बी की वजह से फ्रुक्टोज 1 फास्फेट का लेवल ज्यादा होगा तो हाइपोग्लाइसीमिया, हेपेटोमेगेली, दी सिम्टम। बट इसके अंदर कैटारेक्ट नहीं होता, कैटारेक्ट सिर्फ गैलेक्टोज प्रॉब्लम में होता है, ठीक है जी। तो दैट इज एल्डोलेज बी प्रॉब्लम होता है। अ मैन विद डर्माटाइटिस, डेमेंशिया एंड डायरिया। अब ये क्वेश्चन कितना आसान लगता है बट दैट इज ऑलवेज आस्क्ड इन द एग्जाम, ठीक है। आफ्टर प्रोलॉन्ग आइसोनियाजिड थेरापी। अब सवाल ये है यहाँ पे इन तीनों को जब हम देखते हैं तो हमें तो B3 समझ में आता है, बट डर्माटाइटिस ये तीन चीजें B6 डेफिशिएंसी की वजह से, अगर आइसोनियाजिड की वजह से हो जाए, पेरिफेरल न्यूरोपैथी इज द मोस्ट डोमिनेंट फीचर, तो फिर विटामिन B6। वैसे क्लासिकली ये तीन चीजें B6 के साथ नहीं आती, ये रेयर कंडीशन है। इसमें टिंगलिंग एंड नमनेस सेंसेशन आती है। क्या आती है? टिंगलिंग, पेरिफेरल न्यूरोपैथी फॉलोड बाय सिड्रोब्लास्टिक एनीमिया विद आइसोनियाजिड यूज। थिंक अबाउट विटामिन B6 डेफिशिएंसी, ठीक है। तो कैसे प्रिवेंट करेंगे? प्रिवेंट इट शुड बी बाय गिविंग पायरिडॉक्सिन। हम बाहर से आप लोगों ने इसमें B3 लिखा होगा, समझ रहे कि नहीं? लेकिन क्लासिकली रेयर कंडीशन है बट टेस्ट के ताकि फोकस आप कर रहे कि नहीं कर रहे, क्योंकि तीनों डर्माटाइटिस, डेमेंशिया, डायरिया पढ़ने के बाद आइसोनियाजिड को आप लोगों ने देखा ही नहीं है, क्या किया है, ठीक है। A 6-year-old child diagnosed with Tay-Sachs disease. It is a lysosomal storage disease. Which substance accumulate in the neuron? GM2 ganglioside, ठीक है जी। ये आप लोगों ने बस लिस्ट से याद रखना है कि GM2 ganglioside क्या है, स्फिंगोमाइलिन क्या है, ठीक है जी। वो लिस्ट आप लोगों ने याद रखना है। इसके बाद नेक्स्ट आते हैं a newborn present with seizure, irritability and smell of burnt sugar. Smell of burnt sugar is a classical case of maple syrup urine disease. कौन सा? मेपल। इसमें ब्रांच चेप अमाइनो एसिड का मसला होता है, अल्फा कीटो ग्लूटारेट, अल्फा कीटो एसिड डिहाइड्रोजिनेज एंजाइम की डेफिशिएंसी। इसमें 3 अमाइनो एसिड्स होते हैं ब्रांच शेप जो अफेक्ट होते हैं, जो सबसे कॉमन है वो ल्यूसीन है, दैट इज कॉल्ड ल्यूसीन। मैकार्डल डिजीज इज अ ग्लाइकोजन स्टोरेज डिजीज। ये क्या है? ग्लाइकोजन स्टोरेज। लेकिन ये मसल का प्रॉब्लम है कि लीवर का? मसल का, तो मसल ग्लाइकोजन फास्फोराइलेस, ठीक है जी। अगर हेपेटिक ग्लाइकोजन फास्फोराइलेस का मसला हो जाए तो उस डिजीज का क्या नाम है? हर्श डिजीज। वो क्या है? हर्श डिजीज। लेकिन यहाँ पे आफ्टर दी एक्सरसाइज पेशेंट हैव डार्क यूरिन, क्योंकि मसल जो है ग्लूकोज नहीं दे पाते, क्योंकि ग्लूकोज 6 फास्फेटेज मसल में नहीं होता, तो फिर इन पेशेंट को मायोग्लोबिन यूरिया होगा। और बाद में जब ये यूरिन पास करता है, अगर फ्रेश यूरिन है तो रेड यूरिन होगी, अगर लाइसिस ऑफ आरबीसी पे टाइम लगी है तो फिर यूरिन का कलर क्या होगी? डार्क होगी, ठीक है जी। सो दैट इज मैकार्डल डिजीज। नेक्स्ट इज दिस इज पाल्मर क्रीज, राइट ट्रांसवर्स, एक पाल्मर क्रीज, सिंगल पाल्मर क्रीज एंड वाइड स्पेस बिटवीन फर्स्ट एंड ग्रेट टो इज अ हॉलमार्क ऑफ डाउन सिंड्रोम। ये किसके अंदर है? डाउन सिंड्रोम। देखिए टर्नर सिंड्रोम जो है मिसाल के तौर पे ये किस में होती है? फीमेल में, और इसमें शॉर्ट स्टेचर है, वाइड स्पेस ब्रेस्ट है, स्ट्रीक ओवरीज है, एमिनोरिया है, ऐसे सिम्टम तो नहीं है ना। फिर पटाव और एडवर्ड सिंड्रोम, इसकी जो लाइफ स्पेन है ना वो लेस देन 1 ईयर है, मतलब 1 से 2 साल में हम लोग मर जाते हैं, क्योंकि पूरा प्रोग्नोसिस। अगर एक ट्राइसोमी है, कॉमन भी है, और इसमें लोग 50-60 ईयर तक जा सकते हैं, तो वो डाउन सिंड्रोम। इसलिए एज इज 39 ईयर, दिस वेरी इंपॉर्टेंट वन, ठीक है जी। सो एज इज वेरी कॉमन एज वेल।
A 5-year-old has hepatomegaly, spleen, hypoglycemia and hyperlipidemia. तीन चीज है, hepatomegaly, severe hypoglycemia and hyperlipidemia. That is a clue toward Van Gierke disease. क्या है? Van Gierke. तो Van Gierke disease के अंदर which enzyme, sorry, liver biopsy show glycogen with abnormal branching. ये किसकी तरफ है? Abnormal. अब यहाँ पे hypoglycemia है बट सुवियर का वर्ड नहीं है, तो हेपेटोमेगेली इज माइल्ड, हाइपोग्लाइसीमिया इज माइल्ड, बट फर्दर दे से देयर इज एबनॉर्मल ब्रांचिंग. तो एबनॉर्मल ब्रांचिंग मिसाल के तौर पे इसमें कौन सा प्रॉब्लम है? ब्रांचिंग एंजाइम का. मतलब ये है कि ब्रांचिंग एंजाइम बढ़ते हैं तो एंडरसन डिजीज का नाम सुना था कि नहीं? ब्रांचिंग एंजाइम कम नहीं है, ब्रांचिंग एंजाइम म्यूटेड है, ज्यादा उसने ब्रांचेस बनाई है, तो मतलब एंडरसन डिजीज. और इस इज द ओनली वन डिजीज which increase the risk of cirrhosis early in the life. ये बताया था मैंने, क्योंकि जब ब्रांचेस बढ़ते हैं the autoimmune response against those branches can cause liver failure. नहीं, deficient नहीं, mutated. ये गलत है, ठीक है. ओके, विल चेक इट. 18 नंबर, ठीक है. वो उसकी जो प्रॉपर जो है ना एक स्टेम है वो देखनी पड़ेगी. टॉक्सिसिटी ऑफ मेपल सिरप, ल्यूसीन, दैट इज इजी वन, ठीक है. लेकिन ये मेपल सिरप हर साल क्वेश्चन में आता है, ये गलत नहीं होना चाहिए. नेक्स्ट वन, ये भी आसान है, टर्म बेबी है और इसकी जो है ना ब्लीडिंग है, ब्लीडिंग, दैट इज विटामिन के. क्योंकि जो गट है दैट इज स्टीराइल अर्ली इन द लाइफ, तो विटामिन के प्रॉपर नहीं बना सकती, इसलिए तो विटामिन के इंजेक्शन लगाते to prevent hemorrhagic disease of the newborn. ठीक है. Next question, a newborn with vomiting and lethargy was found to have elevated orotic acid. अब ये जो orotic acid है ना, इसके ऊपर थोड़ा सा आप लोग को ये पता होना चाहिए, अमोनिया साइकिल का प्रॉब्लम है. किस चीज का? जिसको यूरिया साइकिल भी कहते हैं. यूरिया साइकिल में क्या होता है कि अमोनिया और कार्बन डाइऑक्साइड मिलकर कार्बोमाइल फास्फेट बनाते हैं. तो कार्बोमाइल फास्फेटेज 1 बताया था कि नहीं, रेट लिमिटिंग एंजाइम है. फिर कार्बोमाइल फास्फेट, ये सिट्रोलिन जो है ना आर्निथीन के साथ आर्निथीन बनाता है, आर्निथीन ट्रांस कार्बोमाइलेस. फिर अर्जिनोसक्सिनेट, अर्जिनेस, ये बताया थे सारे आप लोगों को. देयर आर 5 एंजाइम्स इन द यूरिया साइकिल. कितने? 5. उन 5 में से किसी भी एंजाइम के अंदर डेफिशिएंसी आ जाए देन देयर विल बी डिटॉक्सिफिकेशन ऑफ द लीवर विल बी अफेक्टेड. तो फिर हाइपर अमोनीमिया हो जाएगी. अब यहाँ पे मेन पॉइंट ये है कि पेशेंट को क्या है? हाइपर अमोनीमिया है. लेकिन अगर आर्निथीन ट्रांस कार्बोमाइलेज, कौन सा? आर्निथीन ट्रांस कार्बोमाइलेज डिफिशिएंसी आ जाए तो फिर कार्बोमाइल फास्फेट तो बनेगी लेकिन आगे साइकिल नहीं चलेगी, एंड देन कार्बोमाइल फास्फेट इनडायरेक्टली कैन फॉर्म इन एसिड व्हिच इज ओरोटिक एसिड. ठीक है जी. और जो ओरोटिक एसिड है ये फिर यूरिन के अंदर लीक करना शुरू करेगी, दैट इज ओरोटिक एसिड यूरिया. क्या करेगी? ओरोटिक एसिड यूरिया. चले जी, इससे भी निकल आई. थोड़ा सा और आसान करते हैं. हाउ मेनी एंजाइम्स आर देयर? 5 एंजाइम. और ये बात मुझे आज भी याद है कि मैंने लेक्चर में कहा था कि रेट लिमिटिंग एंजाइम कार्बोमाइल फास्फेट सिंथेज 1 है, बट मोस्ट कॉमन एंजाइम डेफिशिएंसी आर्निथीन ट्रांस कार्बोमाइलेज. तो जब भी हाइपर अमोनीमिया के साथ ओरोटिक एसिड यूरिया आता है, ऑलवेज गो फॉर आर्निथीन ट्रांस कार्बोमाइलेज. थोड़ा सा हैंड्स आप लोग को ऐसे पता होना चाहिए. व्हाट विच अमाइनो एसिड ट्रांसपोर्ट इज डिफेक्टिव इन व्हाट? नेफ्रोलिथियासिस फाउंड टू हैव क्रिस्टल, मतलब यूरिन. मिसाल के तौर पे सिस्टीन क्रिस्टल. सिस्टीन क्या है? ये एक अमाइनो एसिड है और इसने सिस्टीन जो है ना दैट इज अ वेरी रेयर फॉर्म ऑफ किडनी स्टोन. लेकिन सिस्टीन स्टोन जेनेटिक प्रॉब्लम में होती है. ये ब्रांच अमाइनो एसिड का मसला होता है. ब्रांच अमाइनो एसिड और प्लस बेसिक अमाइनो एसिड. इसका सॉरी बेसिक अमाइनो एसिड द मोस्ट बेसिक वो हिस्टडीन है. क्या है? हिस्टडीन है. लेकिन यहाँ पे सिस्टीन जो होता है ये भी बेसिक के अंदर आता है और सिस्टीन इज हेक्सागोनल स्टोन. कौन सा? हेक्सागोनल. ये बच्चों में तो कॉमन है और मैंने इसके अंदर आप लोग कोला का वर्ड बताया था. सिस्टीन, आर्निथीन, लाइसिन एंड आर्गनीन, ये 4 अमाइनो एसिड है जिसकी ट्रांसपोर्ट क्या होती है? डिफेक्टिव होती है. तो जब भी सिस्टीन स्टोन के अंदर मेजर ट्रांसपोर्ट डिफेक्टिव के बारे में पूछा जाए तो बेसिक अमाइनो एसिड्स होते हैं. ठीक है जी. ये इसकी स्ट्रक्चर पर डिपेंड करता है. ये जो क्वेश्चन है अगेन वेरी इंपॉर्टेंट, ये पेशेंट विद हाइपर होमोसिस्टिनीमिया. Homocystinemia is found to have deficiency in vitamin B6.
تو وہ سسٹاثیونین سنتھیز ہے. اس کا آپ لوگوں کو میں نے ایک چھوٹا سا ٹیبل بھی بنایا تھا کہ ہوموسسٹین بڑھنے کی وجہ کیا ہے. یہ تو میتھیونین میں بھی کنورٹ ہوتا ہے اور یہ وٹامن B12 B9 بھی اس پہ کام کرتے ہیں. تو اگر B9 B12 کی ڈیفیشنسی ہے اس میں بھی ہوموسسٹین کا لیول کیا ہوتا ہے, زیادہ ہوتا ہے. لیکن ہوموسسٹین بڑھنے سے بلڈ ویسل ڈیمیج ہوتے ہیں, کورونری آرٹری ڈیزیز کراتی ہے, اور ہوموسسٹین یوریا کے اندر دیر از ڈاؤن ورڈ سبلکسیشن آف دا لینز ہوتا ہے. آپ لوگ کو یہ میں نے بتایا تھا, مارفن سنڈروم میں اپورڈ سبلکسیشن ہے, ہوموسسٹین یوریا میں ڈاؤن ورڈ ہے. اس میں سسٹاثیونین بیٹا سنتھیز کا ایشو ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. نیکسٹ, کیٹون باڈیز کیا ہے؟ اٹ از دی لاسٹ سورس آف انرجی فار دا برین. دا فرسٹ پرائم سورس آف انرجی فار دا برین از گلوکوز. بٹ اگر گلوکوز کتنے دن تک نہ ملے تو پھر سٹور بھی ختم ہو کے کیٹون باڈی پہ گزارن کرنا پڑتا ہے, وہ 3 ڈیز ہے. ٹھیک ہے جی. تو کیٹون باڈی کتنے ہوتے ہیں؟ 3, اور یہ 3 ڈیز کے بعد جو ہے بیکم دا سورس آف انرجی فار دا برین. ٹھیک ہے جی. اور لیکن کیٹون باڈی جب بنیں گے تو دا پی ایچ بیکم ایسیڈوٹک, اور جو ایسیڈک پی ایچ ہے اس کے اندر باڈی کے جو انزائمز ہیں وہ پراپر کام نہیں کرتے. ٹھیک ہے. نیکسٹ, which of the following enzyme required same as a cofactor required by pyruvate dehydrogenase. یہ پوائنٹ میں نے آپ لوگوں کو بتایا بھی تھا, and that is one of the question of the NUMS paper I get copy paste from here. کہ ایک بندہ ہے, اس کو مثال کے طور پہ کوئی ڈیزیز ہے لیکن اس کا مسئلہ پائروویٹ ڈی ہائیڈروجنیز میں ہے. دس از دا لنکر انزائم وچ کنورٹ پائرووک ایسڈ انٹو ایسیٹائل CoA. اس کو 5 چیزیں چاہیے کام کرنے کے لیے, وٹامن B1, وٹامن B2, وٹامن B3, وٹامن B5 اینڈ لائپوئک ایسڈ. یہ 5 چیزیں چاہیے. میں نے کہا کہ ایسا اور انزائم جو ہے کریب سائیکل میں, لیکن اس کو بھی وہ کو فیکٹر چاہیے جو کس کو چاہیے ہوتی ہے, پائروویٹ ڈی ہائیڈروجنیز, دیٹ از الفا کیٹوگلوٹاریٹ ڈی ہائیڈروجنیز. ٹھیک ہے. ایک اور انزائم کا نام یاد رکھے, آئسوسیٹریٹ ڈی ہائیڈروجنیز. کون سا؟ آئسوسیٹریٹ. یہ ہے نا آئسوسیٹریٹ ڈی ہائیڈروجنیز. دس از دی ریٹ لمیٹنگ انزائم فار کریب سائیکل. کریب سائیکل کو کنٹرول کرنے والا کون ہے؟ آئسوسیٹریٹ ڈی ہائیڈروجنیز. جس طرح فاسفو فرکٹوکائنیز 1 یہ گلائکولس میں ہوتا ہے, تو آئسوسیٹریٹ ڈی ہائیڈروجنیز کریب سائیکل میں ہوتا ہے. لیکن ایسا انزائم جو ریٹ لمیٹنگ تو نہیں ہے, بٹ اس کو کو فیکٹر وہ چاہیے ہے جو فیکٹر اس کو چاہیے, بٹ انزائم پریزنٹ کریب سائیکل میں ہے تو الفا کیٹوگلوٹاریٹ ڈی ہائیڈروجنیز ہے. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد اے پیشنٹ ویز فار ایگزامپل دیٹ از سیلف میوٹیلیشن لیش-نیہان سنڈروم. یہ کنجنیٹل پرابلم ہوتا ہے. اس میں جو بچے ہوتے ہیں سیلف میوٹیلیشن مطلب یہ گالیاں دیتے رہتے ہیں, آرٹزم, بس جو بھی اس کے مائنڈ میں آ گیا بول دیتے ہیں, یہ رکتے نہیں ہیں. سمجھ رہے کہ نہیں؟ اور سواد مطلب اس میں جو مین پوائنٹ ہے وہ ہائپر یوریسیمیا ہے. کیا ہے؟ ہائپر گاؤٹ اس کے اندر ہوتا ہے, اور گاؤٹ کے اندر جو ہائپر یوریسیمیا ہے, یورک ایسڈ لیول بڑھتا ہے. اس میں جو انزائم ڈیفیشنٹ ہے ہائپوزینتین گوانین فاسفورائبوسائڈ ٹرانسفریز ہوتا ہے. ٹھیک ہے. دیکھیں اس کو ہم کہتے ہیں HGPR, اس کو ہم HGPT کہتے ہیں. H فار شاباش, ویری گڈ, G فار گوانسین, اور P فار فاسفورائبوسائڈ, اینڈ T فار ٹرانسفریز. ٹھیک ہے جی. تو HGPT اس کو ہم کہتے ہیں. یہ لیش-نیہان سنڈروم از اے پیورین میٹابولزم پرابلم, اور اس کے اندر یورک ایسڈ بڑھتا ہے, بٹ یہ جینیٹیکلی کنجنیٹل ایشو ہے. بچوں کے اندر ہوتا ہے. سیلف میوٹیلیشن, آرٹزم, ان اپروپریٹ ورڈ یوز کرتے ہیں, دا ورڈ وچ از ناٹ ایکسپٹیڈ بائی سوسائٹی. یہ لوگ وہ ورڈ یوز کرتے ہیں, جان بوجھ کے نہیں کرتے, مطلب اس کے ویل کے مطابق نہیں ہوتے, بٹ یہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اوکے جی. کچھ لوگ تو جان بوجھ کے جو ہے نا یوز کرتے ہیں, یہ وہ والے نہیں ہے. ٹھیک ہے نہیں. A patient present with night blindness and dry conjunctiva. So that is simple retinal pigmentation regeneration. Vitamin A کی ایشو ہے. 70-year-old male brought to the emergency department in a semi-conscious state with elevated lactate level. Lactate کیا ہے؟ That is pyruvic acid. Pyruvic acid is a lactic acid. کیا ہے؟ lactate. Pyruvic acid کے اوپر کون سی چیز ختم ہوتی ہے؟ گلائکولیسس. گلائکولیسس سے پھر آگے کیا سٹارٹ ہوگی؟ ویری گڈ, کریب سائیکل. تو پائروویٹ ڈی ہائیڈروجنیز کام کرتا ہے. اور دوسری بات یہ ہے جو لیکٹک ایسڈ پائرووک ایسڈ ہے, اس سے انرجی لینے کے لیے ہمیں پائروویٹ ڈی ہائیڈروجنیز کمپلیکس ہونا چاہیے کہ نہیں؟ اس کو کام کرنے کے لیے کتنی چیز چاہیے؟ 5. ان 5 میں سے سب سے جو پریکرسر ہے وہ تائمین ہے, وٹامن B1 ہے. کیا ہے؟ وٹامن B1. تو اگر وٹامن B1 کی ڈیفیشنسی آ جائے, میں نے کہا کہ وٹامن B1 ورک فار 3 انزائمز کو فیکٹر, الفا کیٹوگلوٹاریٹ ڈی ہائیڈروجنیز, ٹرانس کیٹولیز اینڈ پائروویٹ ڈی ہائیڈروجنیز. ATP یاد ہے کہ نہیں؟
کیونکہ یہ تینوں انزائم جب کام کریں گے تو ہمیں کیا ملے گی؟ اے ٹی پی ملے گی. اگر یہ تائمین نہ ہوا تو اے ٹی پی نہیں ملے گی, اے ٹی پی نہیں ہوگی تو ایسڈ ملے گی, تو لیکٹک ایسیڈوسس کراتی ہے. ٹھیک ہے جی. پھر اس کے بعد 4 year old child with fasting hypoglycemia and hepatomegaly plus lactic acidosis. فاسٹنگ ہائپوگلائسیمیا, اس کو چاہے جتنی بھی اس کی گلوکوز کم سے کم ہوتی جا رہی ہے, پیٹومیگیلی with lactic acidosis, that is وانگر کی ڈیزیز, گلوکوز 6 فاسفیٹیز ڈیفیشنسی. اناری میں ایک ٹرک آتا ہے, کوشچن ریڈ کرنے کے بعد اسٹوڈنٹ خوش ہو جاتے ہیں کہ مجھے تو سمجھ آ گئی اور ہونا چاہیے, یو پیپل ورک ہارڈ فار دیٹ, بٹ آپ لوگ نیچے نہیں پڑھتے نا, غلط ہو جاتی ہے. آپشن نمبر 1 ان لوگوں نے کیا رکھا ہوتا ہے؟ گلوکوز 6 فاسفیٹ. کیا رکھا ہوتا ہے؟ بٹ اٹ از گلوکوز 6 فاسفیٹیز بٹ ناٹ گلوکوز 6 فاسفیٹ. تو پراپر ریڈ نہ کرنے سے بس انسان گلوکوز 6 کو دیتا ہے پھر آگے کلک کر دیتا ہے. تو وان گیرکی میں اگر پوچھے کہ کون سی سبسٹانس بڑھتی ہے تو گلوکوز 6 فاسفیٹ ہے, بٹ کون سا انزائم ڈیفیشنٹ ہوتا ہے تو گلوکوز 6 فاسفیٹیز ہے. یاد رہے گا کہ نہیں؟ ویری امپورٹنٹ, تھوڑا سا کیئرفل ہونا ہے کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ ٹاپک ہے. ٹھیک ہے جی. پھر اس کے بعد یہ کوشچن بھی نمس کے پیپر سے ہے. ٹھیک ہے, یہ تو آپ لوگ کو پتا ہے, ہائپوگلائسیمیا, لیکٹک ایسیڈوسس, ہائپرلیپیڈیمیا اور گلائکوجن سٹوریج ڈیزیز ہے, دیٹ از وان گیرکی ڈیزیز ہے. ٹھیک ہے جی. یہ پمپے ڈیزیز ہے, اس میں کون سا انزائم ڈیفیشنٹ ہوتا ہے؟ گلوکوسائڈیز. کون سا؟ گلوکو. اس میں لیور کے ساتھ ہارٹ پرابلم آتے ہیں. کیا آتے ہیں؟ ہارٹ پرابلم. ٹھیک ہے. پھر کوری ڈیزیز ڈی برانچنگ انزائم ہے, اور اینڈرسن میں برانچنگ انزائم ہوتے ہیں. اینڈرسن کے اندر بڑے بڑے برانچز بنتے ہیں جس میں لیور سیروسس کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں. ینگ بوائے with muscle weakness and cardiomyopathy diagnosed with Pompe disease. So that is what? Type 2 glycogen storage disease. Van Gierke type 1 ہے, Pompe's type 2 ہے, Cory's type 3 ہے, Anderson type 4 ہے, McArdle type 5 ہے اور Huz disease type 6 ہے. یہ اس کے نمبرنگ ہے. ٹائپ ویسے کوشچن میں اگر ٹیسٹ کرنا ہوتا ہے لوگ کہتے ہیں ٹائپ 2 4 3, پھر آپ لوگوں نے سوچنا ہوتا ہے ٹائپ 2 پہ کون سا ہے, لیکن یہاں پہ تو میں نے نام اس لیے لکھے ہے تاکہ آپ لوگ اس کو یاد کریں, لیکن یہ نمبرنگ ہم نے نام کے ساتھ اکارڈنگ دی ہے. تو ٹائپ 1 وان گیرکی, ٹائپ 2 پمپے, ٹائپ 3 کوری, ٹائپ 4 اینڈرسن, ٹائپ 5 میکارڈل اینڈ ٹائپ 6 ویری گڈ ہرز ڈیزیز. ٹھیک ہے جی. Which substance is known to build up in Niemann-Pick disease? That is sphingomyelin. کیا ہے؟ sphingomyelinase enzyme deficiency ہے اور sphingomyelin. اس میں نیوروپیتھی ہے کہ نہیں؟ اس میں نیورو ڈیجنریشن ہوتی ہے, چیری ریڈ اسپاٹ آن دا ریٹنا ہوتا ہے, پلس ہیپیٹوسپلینومیگیلی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. A child with mental retardation and eczema is found to have elevated phenylalanine. فینائل کیٹونوریا کی بات ہو رہی ہے, تو فینائل ایلینین اگر ہم کس میں کنورٹ نہ کریں؟ ٹائروسین میں, تو فینائل ایلینین باڈی میں بڑھے گی, دیٹ ول ٹرن ٹو کیٹون باڈی, تو فینائل کیٹونوریا. سو دیٹ از دا کریکٹ آنسر از لو فینائل ایلینین. اور اگر مثال کے طور پہ اس کنڈیشن میں انزائمز پوچھی جائے تو فینائل ایلینین ہائیڈروکسیلیز ڈیفیشنسی, اور اس کنڈیشن میں جو ٹائروسین ہے اب باڈی نہیں بنائے گی, ٹائروسین جو پہلے نان اسینشیل تھا اس کنڈیشن میں اسینشیل بن جاتا ہے, اور اس میں مسٹی آرڈر یورین ہوتی ہے. کیا ہوتی ہے؟ مسٹی آرڈر یورین. ٹھیک ہے جی. مین with confusion, ataxia and ophthalmoplegia, that is ورنیکی سمٹم. یاد ہے کہ نہیں؟ ورنیکی کارسیکاف سنڈروم ہم نے پڑھا تھا کہ نہیں؟ ophthalmoplegia, confusion, confabulation. confabulation کس کو کہتے ہیں؟ اگر یہ ورڈ آ جائے ویری گڈ, دیٹ از فالس میموریز. فالس میموریز بناتا رہتا ہے, اور کنفیوژن دیٹ از ڈیو ٹو تھائمین ڈیفیشنسی. یہ ورنیکی کارسیکاف سنڈروم کی طرف اشارہ ہے. ٹھیک ہے. اس میں اگر مسل کا پرابلم آتا ہے تو پھر بیری بیری ہے, دیٹ از ڈرائی بیری بیری. اگر ہارٹ کا پرابلم ہے تو ویٹ بیری بیری ہے. اس کے بعد نیکسٹ کوشچن کی طرف جاتے ہیں. آپ سب لوگوں کو تو آتی ہے, ویسے کل ڈرے ہوئے تھے, سمجھ رہے کیا نہیں کہ ابھی میرے خیال میں پریشر ختم ہو گیا تو سب کو آ رہے, اس ٹائم پہ پریشر میں کسی کو نہیں یاد رہتا. ایسا ہوتا ہے کہ نہیں؟ چلے جی. A newborn with jaundice, hepatomegaly and cataract diagnosed with classical galactosemia. So which enzyme will be deficient? Which is the major toxic metabolite? That is galactose 1-phosphate. Uridine transferase, that will be deficient. But جو بڑھے گا تو galactose 1-phosphate ہے. میں نے ایک ایک ٹاپک مختلف طریقوں سے پوچھے ہیں تاکہ آپ لوگ کو پتہ ہو کہ اس ٹاپک کے اندر آپ لوگ کتنا جانتے ہیں.
Which of the following enzyme responsible for galactose into galactitol? Answer is aldose reductase. ठीक है, बहुत स्टूडेंट कहते हैं सर आपने जो बुक दी है हम वो पढ़ते हैं आते हैं तो उसमें कुछ होता नहीं है, समझ रहे कि नहीं? तो मैं ये चाहता हूँ कि बुक के साथ साथ एक्स्ट्रा चीजें भी मिले ताकि सब मिलकर एग्जाम में पास होने में हेल्प करें। वरना मेरे पास तो किताब की MCQs पढ़े हैं, वो बस मैं देता रहूंगा, आसान है, लेकिन नहीं, इसको मैं इसलिए बनाता हूँ कि कुछ चीजें आप लोग एक्स्ट्रा पढ़ें ताकि कल को ये भी एग्जाम में आ जाए तो सबको पता होना चाहिए। ठीक है जी, हाँ जी, हाँ, वालेकुम सलाम, गुड मॉर्निंग, ठीक है ना? चले जी। A young boy has high blood ammonia, vomiting and lethargy. Which compound accumulate in the urea cycle? कार्बोमाइल फास्फेट। ठीक है, क्योंकि आर्निथीन ट्रांस कार्बोमाइलेज का मसला है तो कार्बोमाइल फास्फेट का बढ़ना इंपॉर्टेंट है। Phenylketonuria, alkaptonuria and albinism are caused by deficiency in the enzyme involved in the metabolism of टायरोसिन। क्योंकि टायरोसिन फिर खराब होगी, आगे फिर ये चीजें नहीं बनेगी टायरोसिन, क्योंकि फिनाइल एलेनिन से टायरोसिन बनती है, टायरोसिन से डोपा बनती है, डोपा डोपामीन बनाती है, एपिनेफ्रिन एंड नॉरएपिनेफ्रिन। वो कौन सा प्रोडक्ट है जो अल्केप्टोनुरिया में बढ़ता है? एनीवन? विच प्रोडक्ट इज इंक्रीज इन अल्केप्टोनुरिया? होमोजेंटेसिक एसिड। कौन सा? होमोजेंटेसिक एसिड। और जिसकी डेफिशिएंसी है होमोजेंटिसेट ऑक्सीडेज, इसमें ब्लूइश डिस्कलरेशन ऑन द एयर कार्टिलेज। ये मिसाल के तौर पे आइस को, जॉइंट्स को डैमेज करता है, बट मेजॉरिटी ये एसिम्प्टोमेटिक होती है। तो ब्लूइश टू ब्लैक जो है ना, ये डिस्कलरेशन कराती है अल्केप्टोन्यूरिया। ठीक है जी। और ये जब जॉइंट्स में डिपोजिट होती है होमोजेंटेसिक एसिड, इसको ओक्रोनोसिस कहते हैं। क्या कहते हैं? ओक्रोनोसिस। ठीक है। अल्बिनिज्म में टायरोसिन काइनेज का डिफिशियंसी होता है। ठीक है। नेक्स्ट, अ पेशेंट विद मेपल सिरप यूरिन डिजीज अकोमोडेट विच ऑफ द फॉलोइंग? दैट इज ब्रांच चेन कीटो एसिड। मतलब देखिए, ब्रांच चेन कीटो एसिड, ब्रांच चेन अमाइनो एसिड जो होते हैं उसका मेटाबॉलिज्म खराब होता है, तो इसकी बढ़ने से फिर इम्पेयर्ड ल्यूसीन, लाइसिन एंड उसकी जो मेटाबॉलिज्म है वो खराब हो जाती है। ठीक है जी। नेक्स्ट डिस्कस करते हैं, व्हाट इज दिस? अ 30-year-old मैन हैज ज़िंथोमास एंड अर्ली ऑनसेट कोरोनरी आर्टरी डिजीज, हिज लिपिड प्रोफाइल शो वेरी हाई LDL। तो LDL इज अ बैड कोलेस्ट्रॉल, तो उसमें जो इशू है वो LDL रिसेप्टर म्यूटेशन है। वेरी गुड। जिसने टी किया है, दैट इज अ वेरी गुड क्वेश्चन। कितने लोगों ने टी किया है? वेरी गुड, मेजॉरिटी 50-50 है। आप लोगों ने कौन सा टी किया है कि नहीं? हाँ, कितने लोगों ने टी किया है? फिर हाथ खड़ा करें। 1 2 3, ये तो 6-7 लोग हैं। सबका फिर अल्लाह ही हाफिज है। हाँ, इसमें बताया गया है LDL इज वेरी हाई। व्हाई इट इज हाई? बिकॉज ऑफ रिसेप्टर नॉट वर्किंग, mutation in the receptor, because that is why LDL is very high. Or LDL is a bad cholesterol. It will take cholesterol from the liver, deposit on coronary artery, increase the risk of coronary artery diseases. ठीक है जी। A young boy with uric acid level is found to have increased, हाँ जी, PRPP synthetase activity। ये वही है phosphorybosyl pyrophosphate, phosphorybosyl pyrophosphate lead to increased synthesis of which substance? Purine न्यूक्लियोटाइड। ये प्यूरिन मेटाबॉलिज्म है, इसमें प्यूरिन न्यूक्लियोटाइड बढ़ने की वजह से पेशेंट का, चले इसको आप लोगों ने सुना भी नहीं है, पढ़ा भी नहीं है, ये न्यू है, तो यहाँ पे पेशेंट में क्या पढ़ा है? तो यूरिक एसिड कम फ्रॉम विच मेटाबॉलिज्म? तो आंसर विल बी प्यूरिन न्यूक्लियोटाइड। ठीक है जी। देखिए, कुछ अकल भी तो चाहिए ना, अकल थोड़ा सा यूज करेंगे सब कुछ आसान है, बट क्या होता है देखने के बाद कहते नहीं आदत तो रहने दें। समझ रहे? हम उधर ही हार खाते हैं कि पढ़ा नहीं है तो कैसे आएगा। अब आप पढ़ चुके हैं, कहीं ना कहीं ये चीज आपके माइंड में है, बस इसको एलाबोरेट करें, इसलिए नंबर ऑफ MCQ ज्यादा प्रैक्टिस करें, पासिंग रेशियो बेहतर हो जाएगी। ठीक है जी। इसके बाद, अ सब्सटेंस प्रेजेंट विद हेमाचूरिया, अ पेशेंट विद हेमाचूरिया एंड प्रोटीन यूरिया, यूरिन शो हेक्सागोनल क्रिस्टल। तो फिर क्या है? सिस्टीन। सिस्टीन मतलब यह है 6 कार्नर, हेक्सागोनल इन शेप है। ठीक है, सिस्टीन स्टोन है। इसके बाद, अ चाइल्ड विद ओरोटिक एसिडूरिया, ठीक है जी, has megaloblastic anemia unresponsive to B12 and folic acid। देखिए, ये ओरोटिक एसिडूरिया के ऊपर ना आगे थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे आने वाले लेक्चर्स के अंदर हैंडी पॉइंट्स में, कि ओरोटिक एसिड इसकी कई ओरिजिन्स होते हैं। ओरोटिक एसिडूरिया के पेशेंट में अगर मेगालोब्लास्टिक एनीमिया आ जाए, जिसका MCV वैल्यू क्या है? 100 से ज्यादा है, तो मतलब हमने तो अभी तक ये पढ़ा था या B9 है या B12 है, लेकिन कुछ अदर कंडीशन है, उसको हम कहते हैं मेगालोब्लास्टिक बट नॉट डिपेंडेंट ऑन फोलिक एसिड एंड
B12. تو یہ پوائنٹ صرف اتنا یاد رکھے, یہ انزائم اوروٹیٹ فاسفورائبوسائل ٹرانسفریز, اوروٹیٹ فاسفورائبوسائل, یہ اوروٹک ایسڈ کو کنورٹ کرتے ہیں. جو اوروٹک ایسڈ ہے نا, یہ بی ڈی این اے کو میچوریشن میں کہیں نہ کہیں پہ ہیلپ کرتے ہیں آر بی سی کے اندر. تو اس کی ڈیفیشنسی میں اوروٹک ایسڈ جب باڈی میں بڑھتے ہیں تو یہ بھی آر بی سی کو میچور نہیں ہونے دیتا. تو آج کے بعد 3 چیزیں یاد رکھیں, اس کو آگے ڈسکس کروں گا تھوڑا سا ڈائیگرامیٹیکلی, کہ میگالوبلاسٹک انیمیا میں بھی اوروٹک ایسیڈوریا, میں بھی B9, میں بھی B12, but B12, B9 more common as compared to all. Then orotic aciduria or B12 is very less common. Why? Because B12 store in the body for years. وہ سالوں سال تک سٹور ہوتا ہے, تو B12 ڈیفیشنسی کے چانسز کم ہوتے ہیں. ٹھیک ہے جی, تو یہ کوشچن اگر کسی نے غلط کیا ہے, نو پرابلم, وی ول ڈسکس اٹ. اس کا کنسپٹ آپ لوگ کے پاس نہیں تھا, ٹھیک ہے نا. A 28-year-old woman on strict vegetarian, یہ کیا ہے؟ B12 ہے. ٹھیک ہے جی, تو دیکھیں کچھ ایم سی کیوز جو ہے نا وہ آپ لوگوں کو اسی ٹائم پہ بتاتی ہے کہ اس کا کیا ہے. A child with hypoglycemia and hyperketonemia after fasting is diagnosed with carnitine deficiency. یہ ایک امائنو ایسڈ ہے, کارنیتین امائنو ایسڈ ڈیفیشنسی وچ امپیئرڈ. اصل میں ہوتا یہ ہے کہ جو کارنیتین ہے یہ یوریا سائیکل کے ساتھ ہے, یوریا سائیکل. تو یہ کارنیتین کیا ہے, یہ امونیا لیول کو, فیٹی ایسڈ کو کس میں لے کے جاتا ہے؟ مائٹوکونڈریا. اور مائٹوکونڈریا از دا پاور ہاؤس آف سیل. اگر یہ ٹرانسپورٹ خراب ہو جائے نا تو یہ امونیا کو ڈسٹرب کرتا ہے, اور امونیا سائیکل ڈسٹرب ہوگا تو پھر امونیا کا لیول بھی بڑھے گا, اور لیور کام کرنا چھوڑے گا تو ہائپوگلیسیمیا ہوتا ہے. تو یہ بھی تھوڑا سا نیو کنسپٹ ہے میرے حال میں, یہ بھی آپ لوگوں نے تکا لگایا ہوگا. ٹھیک ہے. A patient present with weakness, anemia and angular cheilitis. یہ کیا ہے؟ B12 ہے. آپ نے کیا لکھا ہے؟ B1 کے وٹامن سی, وٹامن سی. اب دیکھیں تو یہ کتنا آسان ہے, اینگولر اسٹوماٹائٹس, چیلائٹس, کورنیل واسکولرائزیشن, یہ B2 ہے. آیوٹک ڈائسیکشن, یہ مارفن سنڈروم کے اندر ہوتا ہے. کس میں؟ مارفن. کنیکٹیو ٹیشو ڈس آرڈر ہے, اس میں فالس لیومن کریٹ ہوتی ہے, ٹیونیکا اینٹیما اینڈ میڈیا. ایوٹک ڈائسیکشن میں جو پیشنٹ آتے ہیں ان کو چیسٹ پین ریڈیٹ ٹورڈ دی بیک سائڈ. ایوٹک ڈائسیکشن یا تو ان کنٹرول ہائپر ٹینشن کی وجہ سے, یا کنیکٹیو ٹیشو ڈس آرڈر, ون آف دیم از مارفن سنڈروم. اور اس میں جو آکولر لینز ڈسلوکیشن ہے یہ بھی ہوا ہے, اور یہ ہے کہ میل ہے ود لانگ فنگرز, دیٹ ول بی اے کلو ٹورڈ مارفن سنڈروم. یہ کس کروموسوم کا مسئلہ ہے؟ 15, اور یہ فبرلین جین کا ڈیفیکٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد a young male present with hemolytic anemia and bile cells on peripheral smear, bile cells, hence bodies, G6PD deficiency. تو یہ گلوکوز مطلب یہ ہے ایشو ہے انسائڈ دا آر بی سی. آر بی سی میں مائٹوکونڈریا نیوکلیس اس طرح کی چیزیں نہیں ہے, تو اس میں پینٹوز فاسفیٹ پاتھوے ہوتی ہے جس کو ایچ ایم پی شنٹ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ ایچ ایم پی, ہیکزوس مانو فاسفیٹ شنٹ. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد a child with alkaptonuria, وہی بات ہے کہ which enzyme is deficient in alkaptonuria, homogentisic acid oxidase. ٹھیک ہے جی, یا homogentisate oxidase. So that is what all about the test. اس میں میرے حال میں اتنا کوئی بہت زیادہ ڈیفیکلٹ بھی نہیں تھے. میرے حال میں 3 سے 4 ایسے تھے جو بہت ڈیفیکلٹ تھے یا آپ لوگوں کو نہیں پڑھے تھے, لیکن کم از کم ہر ایک کو تو 40 نمبر چاہیے نا. ٹھیک ہے, جو وہاں پہ میرے حال میں 25 بھی نہیں ہے. سمجھ رہے کہ نہیں؟ تو ٹیسٹ ہم نے چیک تو کیے ہیں, کچھ رہتے ہیں, کل انشاءاللہ آپ لوگ کو ملیں گے. لیکن فہیم نے میرے حال میں 40 لیے ہیں. ٹھیک ہے جی. آپ کے ذہن میں کتنے تھے؟ 48 تھے, 47؟ ہاں ٹھیک ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے آپ لوگ اگر اپنے آپ کو کہیں پہ رینک کرتے ہیں کہ میرے اتنے ہونے چاہیے, اور اس کے بعد 2-3 نمبر آگے پیچھے, تو پھر تو آپ لوگ صحیح جا رہے ہیں. اگر آپ کم ہے تو انشاءاللہ امپروو کر لیں گے, اگر امپروو ہے تو اور بھی اچھے کریں گے. بٹ اگر کوئی بندہ کہے کہ میرے 40 آنے اور اس کے 10 بھی نہیں ہے, تو پھر آپ لوگوں کا ٹیسٹ کا پتہ نہیں چلا کہ ٹیسٹ میں کیا تھا. اور آپ لوگ میری کہی ہوئی باتوں پہ اس لیے عمل نہیں کرتے, اور یہ آپ لوگ کو بہت زیادہ خدا نخواستہ نقصان دے گا. وہ یہ ہے کہ جب بھی ٹیسٹ کرے تو نیچے مینشن کرے کہ فرسٹ اٹیمپٹ پہ کتنے لوگ آپ نمبر لیتے ہیں. یہ 2-3 بندے کرتے ہیں اور نہیں کرتے, کیونکہ آپ لوگ کو اس پوائنٹ کا ورتھ نہیں پتا کہ کتنا امپورٹنٹ ہے. آپ کو ٹیسٹ پکڑایا گیا, آپ نے کوشچن 1 سے دیکھا اور کوشچن 50 پہ گئے, تو فرسٹ اٹیمپٹ پہ وہ کتنے MCQs جو آپ کو فرسٹ اٹیمپٹ پہ آتے ہیں, تو میں نے کہا کہ نیچے 50 MCQs کے نیچے پیج کے اوپر آپ لوگ جسٹ لے کے 30, جسٹ لے کے 25. پھر جب آپ کا ٹیسٹ چیک کیا جائے گا تو پھر آپ اپنے مارکس چیک کریں. اگر آپ نے کہا کہ مجھے فرسٹ گو میں 25 آتے ہیں اور آپ کے مارکس 35 آ گئے,
تو اس کا مطلب آپ کو اتنے آ رہے تھے، یہ 10 آپ لوگوں نے تکے میں لیے ہیں، یا آپ لوگوں نے سوچ بچار کر کے لیے ہے، لیکن جو نمبر آپ رکھتے ہیں اگر اتنا بھی آپ کراس کرتے ہیں تو آپ ٹیسٹ کو اچھے طریقے سے کر چکے ہیں۔ تو میرے خیال میں آنے والے ٹیسٹ میں جتنے بھی آپ لوگ MCQ کریں گے تو 1 سے لے کے 40 یا 1 سے 50 وٹ ایور جتنے MCQs فرسٹ گو پہ آپ کو شور آتے ہیں نا، وہ نمبر نیچے تھوڑا سا لے کے، تاکہ مجھے بھی پتا ہو چیک کرتے وقت کہ آپ کو اپنے، میں نہیں بتاؤں گا کہ یار آپ کے 40 لکھے تھے آپ کے تو 5 جا گئے، یہ نہیں ہے۔ آپ لوگ تھوڑا سا اپنے آپ کا ٹیسٹ لے لینا کہ آپ کو ذہن میں کتنے آتے ہیں، اور ابھی آپ لوگوں نے 2 کام کرنے ہیں۔ جو آخری پیج ہوگا نا، آخری پیج اس کے نیچے لکھنا ہے کہ کنفرم کریکٹ، چھوٹا سا کنفرم کریکٹ از اکول ٹو 20، ٹھیک ہے، اور اپروکسیمیٹڈ مارکس از اکول ٹو 35۔ مجھے پھر پتہ چلے گا کہ آپ اپروکسیمیشن کے ساتھ اگر آپ کا 30 نمبر ہے تو پھر آپ کا ریئل کتنا آتا ہے۔ میری بات سمجھ رہے کہ نہیں؟ جس کا ریئل کے ساتھ مثال تعلق نہیں ہوگا، 30 والا 10 یا اس طرح آئے گا، تو اس کو پھر میں بتاؤں گا کہ کہاں پہ اس کو ایشو آ رہے۔ میری بات سمجھ رہے کہ نہیں؟ لکھیں گے تو انشاءاللہ ہیلپ کریں گے، نہیں لکھیں گے بار بار نہیں بولوں گا۔ یہ تو آپ لوگوں پہ کوئی زبردستی نہیں ہے، بٹ یہ اپنے آپ کو سیلف اسیس کرنے کا بہترین طریقہ ہے۔ تو انشاءاللہ اس پہ کام کریں گے نا، اس پہ کام کریں۔ کل انشاءاللہ آپ لوگوں کا آنے والا ٹیسٹ گائنی آپس کا ہے، اس کو پراپر طریقے سے پڑھیں اور کوشش کریں کہ کل کا ٹیسٹ جو بھی ہے جیسا بھی آئے تو کوشش کریں کہ انشاءاللہ اچھا پرفارم کرے، ٹھیک ہے۔ سی یو ٹمارو، اللہ حافظ۔